के यहूदी थे मॉडरेट, और एक वो थे जो अनपढ़ यहूदी थे। अब अगर वो अनपढ़ यहूदियों को मुनाफिक के तौर पर भेजते, और मजे की बात यह है कि जो पढ़े लिखे यहूदी थे उनमें से अक्सर लोग ईमान ले आए थे। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने शागिर्दों समेत ईमान ले आए थे। इसी तरह काबिल अहबार, इसी तरह और बहुत से उनके उलमा वो थे जो ईमान ले आए थे। लेकिन बाज यहूदी वो थे कि जो अनपढ़ यहूदियों को भेजते कि आप जाएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैठें और वहां आप ये नोट करें कि वो क्या बातें करते हैं, और फिर हमें शाम और सुबह जाओ और कहो कि हम ईमान ले आए, शाम को वापस आओ और ये कहो कि हम काफिर हो गए हैं। तो ये यहूदी चूंकि उम्मी थे, अनपढ़ थे, लिहाजा जब ये उनकी महफिल में जाते, सहाबा इकराम की महफिल में जाते, तो अपनी बातें जो हकायक होते, जो उन्होंने सुनी सुनाई बातें होती और उनको मालूम होती, वो लोगों को बता देते, सहाबा इकराम को बता देते कि बिल्कुल इस तरह का जिक्र हमारी किताबों के अंदर मौजूद है अल्लाह ताला। और जब वो वापस जाते तो यहूदी उनको कहते कि तुमने मुसलमानों को क्यों बता दिया है, कहीं ये क़यामत के दिन हमारे खिलाफ हुज्जत न बनाए और दलील न लेके आए कि इन्होंने खुद हमें ये बात बताई थी और इस बात को छुपाते थे। अल्लाह ताला उसकी तरफ इशारा फरमाते हैं, वइदा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन, जब यहूदी एक दूसरे की तरफ अलहदा होते, कालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतह अल्लाहु अलैकुम, क्या तुम उस चीज को बयान करते हो जो अल्लाह ने तुम पर खोल दी है, लियुहाज्जुकुम बिही इंदा रब्बिकुम, ताकि वो सहाबा किराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान तुम्हारे खिलाफ हुज्जत पकड़े अपने रब के पास। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल समझ नहीं रखते। ये सूरत बकरा की 76 नंबर आयत है। तो बहरहाल उनमें ये चीज थी कि वो अल्लाह ताला के अहकामात को छुपाते थे। जिस तरह ये तीन चीजें हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बयान की हैं कि एक तो ऐसे अहकाम और आयात को छुपाते थे जो उनके मकसद के खिलाफ होती, दूसरा उन्होंने रजम के अहकामात को छुपाया, और तीसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत को छुपाया, बजाय इसके कि आप पर ईमान लाते। और आप एक और चीज देखें जो सीरत निगारों ने लिखी है, यहूदी मदीना में क्यों आबाद थे। इनका तो जो मस्कन है वो अंबिया की सरजमीन फलस्तीन था, शाम था, ये इनका इलाका था। तो ये मदीना में क्यों आबाद हुए, तो इनकी किताबों में ये लिखा हुआ था कि जब सिला की पहाड़ियों के पास एक रसूल आने वाला है, तो ये असल में सिला से मुराद वो मदीना की पहाड़ियां थीं। ये मदीना शिफ्ट हुए और यहूद के 3 कबाइल वहां पर आबाद थे, बनु कैनका, बनु नुजैर और बनु कुरैदा। और इनकी मुंतकिली की वजह ही ये थी कि इनकी किताबों में ये चीज बयान कर दी गई थी कि सिला की पहाड़ियों के पास एक नबी आने वाला है, और ये मुशरिकीन मक्का से कहते हैं कि जब वो नबी आएगा हम उस नबी के साथ मिलकर तुम्हारे खिलाफ जंग करेंगे और तुम पर फतह हासिल करेंगे। लेकिन जब वो रसूल आया तो इन बदबख्तों ने इस रसूल का ही इनकार कर दिया जिस रसूल की आमद के ये मुंतजिर थे और जिस रसूल की आमद के लिए ये मदीना के अंदर आबाद थे। तो अल्लाह ताला ने इनको बड़ा वाज़ेह कहा, ला तलबिसुल हक्का बिल बातिल व तक्तुमुल हक्का व अंतुम तालमून, हक को बातिल के साथ न मिलाओ। लिबास उसे कहा जाता है जो इंसान के जिस्म के साथ रल मिल जाता है, खलत मलत हो जाता है। ला तलबिसू, ना खलत मलत करो हक को बातिल के साथ, और ना ही तुम हक को छुपाओ, हालांकि तुम जानते हो सारी चीजें और तुम पहले एक किताब से वाकिफ हो, सिलसिला रिसालत और नबुव्वत से वाकिफ हो, सिलसिला किताब से तुम वाकिफ हो। लिहाजा अब जो रसूल आ रहा है उसका इकरार करो, उस पर ईमान लाओ और उसका इनकार करके पहले काफिर न बनो। फिर उन्होंने अपनी तरफ से चंद चीजों को घड़ना शुरू कर दिया जिनको इफ्तिरा अल्लाह कहा गया। अल्लाह पर बातों को जो है वो घड़ा करते थे, अपनी तरफ से अहकाम घड़ते और उन्हें अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते। इसका सबब यह था कि यहूदी उलमा में एक खास किस्म का गुलूब और तशद्दुद ने राह पा ली, और एक सबब
استحسان تھا. یہ اصل میں فقہ حنفی کی ایک بہت بڑی اصطلاح ہے جس کو استحسان کہا جاتا ہے. استحسان سے مراد مصلحت ہے. کسی مصلحت کے تحت بغیر نص شارع کے بعض احکام کو محض اس لیے مستنبط کرنا کہ ان میں کوئی مصلحت ہے. مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کے انکار کے متعلق بھی ان کے پاس اپنے بزرگوں کے اجماع کے علاوہ کوئی اور دلیل نہیں تھی. ہم عیسیٰ کو اس لیے نبی نہیں مانتے کیونکہ ہمارے باپ دادا نے نہیں مانا. اور اگر آپ تفسیر ابن کثیر کو پڑھیں تو اس نے ان کے بہت سارے فرقے بیان کیے. ان کے بڑے فرقے تھے اور وہ ظاہری بات ہے کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے سے انکار کر دیا. اور اس کی وجہ، اس کی سب سے بڑی دلیل یہ تھی کہ ہمارے باپ دادا نہیں مانتے تھے اس لیے ہم بھی نہیں مانتے تھے. آبا پرستی، اپنے باپ دادا کی پوجا اور اپنے باپ دادا کی بات کو ماننا، اللہ کے حکم کو نہ ماننا، یہ بہت سی قوموں کی تباہی کا سبب رہا ہے. اور یہی حال دیگر احکام کا بھی تھا. تو اجماع کو مذہب کی قطعی دلیلوں میں سے ایک دلیل سمجھتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کی اس روش کو قرآن میں بیان کیا. یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ. اپنے ہاتھ سے یکتبون، لکھتے، الکتاب، کتاب لکھی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے. ایک کتاب لکھتے بایدیہم، اپنے ہاتھوں سے، ثم یقولون ھذا من عند اللہ، پھر یہ کہتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. مضمون کتاب ریسرچ مولوی صاحب کی ہوتی لیکن اسے اللہ کے ذمہ لگا دیا جاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، ان لوگوں کے لیے ویل ہے، ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، یا جہنم کی ایک وادی ہے کہ اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت میں جو باتیں تھیں، ایک لفظ آپ کے سامنے آ رہا ہے، استبعاد رسالت. استبعاد رسالت کا مراد یہ ہے کہ رسالت سے خارج کر دینا. یہودی نہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی مانتے ہیں اور نہ جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا نبی مانتے ہیں. استبعاد کا معنی انہوں نے خارج کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت سے خارج کر دیا. اور اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب وہ باہمی اختلافات ہیں جو انبیاء کے درمیان پائے جاتے ہیں، ان کی عادات اور ان کے احوال میں پائے جاتے ہیں. ان میں سے ایک فرق یہ بھی ہے کہ کوئی نبی شادیاں زیادہ کرتا ہے اور کوئی نبی شادیاں کم کرتا ہے. اسی طرح کی اور باتیں. پھر ان کی شریعتوں کے اندر اختلافات ہیں. اب یہاں تک جو بات ہے کہ تعدد ازدواج، تو ازدواج کی تعداد کے سلسلے میں انبیاء کی عادت اور حالات میں اختلاف تھا. تمام انبیاء کی ازواج کی تعداد یکساں نہیں تھی. اسی طرح بعض دیگر معاملات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر انبیاء سے یک رنگی اور یکسانیت نہیں تھی. آپ اگر کتاب پڑھیں نا رحمت للعالمین جو قاضی سید محمد سلمان منصور پوری نے لکھی ہے، اس میں اس نے انبیاء کی ازواج کی تعداد بتائی ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کی، حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اس طرح مختلف انبیاء کی ازواج کی تعداد بتائی ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعدد ازدواج کی حکمت بیان کی ہے، کیونکہ یہودیوں اور عیسائیوں کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بڑا اختلاف یہ تھا کہ آپ نے شادیاں بہت زیادہ کی ہیں تو